अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। ये जो मार्का हक हुआ भारत के साथ 22 अप्रैल से 10 मई तक, इसमें अफवाज पाकिस्तान ने पूरी कौम के साथ मिलके भारत का, भारतीय जारियत का जिस तरह मुकाबला किया है वो तो एक तारीख है। लेकिन ये कोई इतनी आसानी से नहीं हो गया। इसमें कुर्बानी हमारे जो मादरे वतन के सपूत हैं उन्होंने दी, बहादुर जवानों ने, पाक फ़ौज, पाक फ़ज़ाइया, हमारे शहरी सिविलियन शहीद हुए और इनकी एक बड़ी तादाद है। इसकी तफसीलात अब तक सामने नहीं आई थी। आज तमाम तफसीलात वो जारी हुई हैं, ISPR ने बताया है ताकि कौम को पता हो कि ये जो जंग जीती है, ये जारियत ये क्यों ज़रूरी थी, इसका इसी तरह भरपूर जवाब देना। और भारत को क्योंकि अगर उसका हाथ ना रोकते तो ये नुकसान कहीं ज़्यादा हो सकता था। सिविलियंस की 40 शहादतें हैं और 121 जो हैं वो ज़ख्मी हैं, और मादरे वतन के जो 11 जवान हैं हमारी अफवाज के, पाक फ़ौज और फ़ज़ाइया के, वो शहीद हुए हैं, ज़ख्मी भी हैं। और जो सबसे इसमें जो आप कह लें कि एक जो वहशियाना जो अमल भारत ने किया, ये जो शहादतें हैं, ये 6 और 7 मई की जो रात भारतीय हमले हुए थे, ये उनकी बात हो रही है। 40 शहरी शहीद हुए इनमें, और इन शोहदा में 7 ख़वातीन और 15 बच्चे शामिल हैं। और जो 121 अफराद ज़ख्मी हुए हैं उनमें 10 ख़वातीन हैं, 27 बच्चे हैं। आपको व्यूअर्स इनके जो अहदाफ हैं उनका बिल्कुल पता होगा। बहावलपुर में सबसे ज़्यादा शहादतें हुई हैं और एक ही फैमिली के उसमें बच्चे, औरतें सारे वो शामिल हैं। मुरीद के, मुजफ्फराबाद, कोटली, तो ये जो अहदाफ, और उसके बाद फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पे जो बिला इश्तियाल फायरिंग, जो हमारे लाइन ऑफ कंट्रोल पे रहने वाले कश्मीरी हैं वो सबसे ज़्यादा मुतासर होते हैं। वहाँ सैकड़ों घर भी तबाह हुए हैं। और ये जैसे मैंने बताया कि ये 121 अफराद में 10 ख़वातीन और 27 बच्चे, इन बच्चों का क्या कसूर कि आप इनको दहशत गर्द बना के मार दें। वज़ीर आज़म भारतीय जो नरेंद्र मोदी है, वो अभी भी आप देख लें, उसने जो गुज़श्ता रोज़ कौम से खिताब किया है, उसके तेवर वैसे के वैसे हैं। हमें ये नहीं समझना चाहिए कि ये जंगबंदी हो गई है, अमेरिकी सदर ट्रंप और आलमी बरादरी वो इसमें इंटरवीन करने में मजबूर हुए हैं, क्योंकि इस जंग की संगीनी, इसकी होलनाकी इतनी बढ़ सकती थी कि दुनिया इसका तसव्वुर करने से घबरा रही थी, खौफजदा थी। 2 एटमी ताकतें हैं और जैसे प्रेसिडेंट ट्रंप ने इस पे बताया कि इसमें लाखों लोगों की जानें जा सकती थी, और फॉर नो रीज़न, कोई मकसद ही नहीं था इंडियन इस जारियत का, समझ से बालातर ये इकदाम था। तो इसमें जो हमारे फौजी जवान शहीद हुए हैं उसमें पाक फौज के 6 हैं और पाक फ़ज़ाइया के 5 हैं। उनके नाम आपको बता दें, हमें बिल्कुल पता होना चाहिए कि जो हमारे शहीद हैं वो कौन हैं। ये नाइक अब्दुर्रहमान हैं, ये शहीद हुए हैं। लांस नाइक दिलावर ख़ान हैं, लांस नाइक इकरामुल्लाह हैं, नाइक वक़ार खालिद हैं, सिपाही मोहम्मद अदील अकबर हैं और सिपाही निसार हैं। और इस मार्का हक के हमारे ये शहीद हैं, पूरी कौम का इनको सैल्यूट है। पाक फ़ज़ाइया के स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ शहादत के रुतबे पर फायज हुए हैं। चीफ टेक्नीशियन औरंगज़ेब ने जान का नजराना पेश किया है। सीनियर टेक्नीशियन नजीब दफ़ाए वतन में शहीद हुए हैं। कारपोरल टेक्नीशियन फ़ारूक हैं और सीनियर टेक्नीशियन मुबशर हैं, ये शहीद हैं। और ISPR ने इस हवाले से वाज़े किया, आर्मी चीफ इस पे बात कर चुके हैं बारहा। और बुनियादी तौर पे ISPR तो पाक फ़ौज की जो क़यादत है, आर्मी चीफ है, उन्हीं की तर्जुमानी करते हैं। DG ISPR अगर कोई बात कर रहे होते हैं तो समझ लें कि वो आपके मुल्क के जो सिपा सलार हैं, आर्मी चीफ हैं, ये उनके अल्फाज होते हैं। पाकिस्तान की सालमियत पर हमला नाकाबिले बर्दाश्त है और आइंदा ऐसी कोई मुहिम जोई की तो फिर दोबारा फैसला कुन जवाब भारत वो उसे मिलेगा। अब यहाँ व्यूअर्स, नरेंद्र मोदी की जो गुज़श्ता रोज़ की कौम से तकरीर है, खिताब है, उसमें कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं
جو ہمیں یہ بتاتے ہیں، خبردار کرتے ہیں کہ یہ سیز فائر، اس کو ہم مستقل نہ سمجھیں. بھارت کے جو عزائم ہیں، نریندر مودی کے عزائم ہیں، وہ ابھی پورے نہیں ہوئے، بلکہ وہ پورے ہو ہی نہیں سکے اور نہ انشاءاللہ ہوں گے. تو جب ان کے یہ عزائم پورے نہیں ہوئے، یہ مقصد ابھی تک ان کا بلکہ الٹا ان کو اور زخم چاٹنے پڑے ہیں، تو وہ باز تو نہیں آئیں گے سازشوں سے. پاکستان میں تو دہشت گردی کی بات کرتا ہے مودی کہ یہاں سے جناب انڈیا دہشت گرد جاتے ہیں، جس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. پاکستان میں جو دہشت گردی ہے وہ بڑھ سکتی ہے پہلے سے بلوچستان میں. اور اس دوران بھی آپ نے دیکھا یہ پالیسی تھی 3 اسٹریچ پالیسی کہ پاکستان کو مغربی سرحدوں میں الجھایا جائے، وہاں آلریڈی ہے دہشت گردی کی جنگ میں، وہاں مصروف ہے. مشرقی سرحدوں میں انڈیا کے ساتھ کہ یہاں سے پورا حملہ کیا جائے، اور درمیان میں اندرونی طور پہ اس ملک کو کمزور کیا جائے، یعنی افغانستان، پاکستان کے اندر سے اندرونی طور پہ اور مشرقی سرحد سے، تینوں طرف سے پاکستان کی جو فوج ہے اس کو مصروف کیا جائے. تو ڈیفینیٹلی ان کی یہ پلاننگ تھی، حکمت عملی تھی کہ مقابلہ نہیں کر پائیں گے. لیکن آپ دیکھیں، عزم دیکھیں اور حکمت عملی دیکھیں اور دفاع وطن کے ہر محاذ پہ ہوا یہ ہے کہ ایک آپ کی فوج میں سے ایک فوجی بھی، جوان بھی، اس کو مغربی سرحد یعنی افغان بارڈر سے مشرقی سرحد پہ منتقل نہیں کیا گیا. وہاں بھی دہشت گردی کے خلاف جنگ اس مارکہ حق کے دوران بھرپور طریقے سے جاری رہی، اور وہاں بھی شہادتیں بھی ہوئی ہیں اور دہشت گردوں کو مارا بھی ہے. اور ملک کے اندر جس طرح سے چیزیں تھیں، چل رہی تھیں، وہاں بھی انڈیا کو شکست ہوئی. اور مارکہ حق میں تو سب نے دیکھ لیا کہ وہاں پہ خاص طور پہ دیکھیں، ایک تو 5 اور 6 مئی کو تو یہ جاریت ہوئی اور شہادتیں سویلینز ہوئیں، جو اصل جہاں پہ بھارت کا ہاتھ روکا گیا اور جہاں پہ اس کو سبق ملا اور اس کے بعد پھر دنیا آئی، وہ ہے وہ 5 گھنٹے جب 9 اور 10 مئی کی رات یہ سٹرائک شروع کی ایئر بیسز پہ، براہموس میزائل، کروز میزائل داغنے شروع کیے. دیکھیں آپ جب بیلسٹک میزائلز پہ آ جائیں اور اس لیول کے ہتھیار جس کو آپ انڈیا والے تو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے وہ ہتھیار استعمال کر لیے جو سب سے آخر میں کرنے تھے، وہ سب سے پہلے کر لیے. شروعات تو آپ نے کی، اور پاکستان نے تو ابھی صرف فتح 1 میزائل یوز کیے ہیں، اور اپنے جو جہاز ہیں، طیارے ہیں، وہ یوز کیے ہیں، اس میں ہائپر سونک یوز کیے ہیں. تو وہ جو ڈیسائسو 5 گھنٹے تھے، اس سے یہ دنیا نے مجبور ہوئی ہے. لیکن ہمیں خبردار رہنا چاہیے، یہ ہمارے جو شہید ہیں جن کی میں نے تفصیل بتائی ہے، یہ ہمارے عزم کو، پاکستان کے عزم کو، پاکستان کی افواج کے، قوم کے، اس کو مزید طاقت دیتے ہیں. یہ صرف الفاظ نہیں ہیں، یہ حقیقت ہے، اور اس حقیقت کو پاکستان نے ثابت کر دکھایا ہے. ایسا کوئی بھی امتحان آئے گا تو اچھا، ہم چونکہ میڈیا کے محاذ پہ ہیں اور اس کو سب نے آن کیا ہے، تسلیم کیا ہے کہ انفارمیشن ڈومین میں کوشش یہی رہی ہے کہ فیک نیوز سے بچا جائے، پروپیگنڈا نہ ہو، حقیقت سامنے آئے. اپنا نقصان ہوا ہے تو وہ بھی بتایا جائے، جیسے آج پوری تفصیل کے ساتھ بتایا ہے. تو اجازت دیجیے، اس معاملے پہ یہ چیزیں ابھی آتی رہیں گی اور آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اللہ حافظ.